الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال تعالى في مقام آخر: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن القيا ريح السبا يوما إلى أرض الحرم، إن القيا ريح السبا يوما إلى أرض الحرم، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي، لكن مدحت مقالتي بمحمد. ولكل نبي في الأنام فضيلة، جملتها مجموعة لمحمد. ما إن رأيت ولا سمعت بمثلي، ما مثله في الناس بمثل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وأزواج محمد وبارك وسلم. تمام حضرات محبت و ذوق نال درود پاک پڑھ لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے انتہا حمد و توصیف،
सरवरे कायनात मुफरे मौजूदात रहमतुल आलमीन मुरादुल मुश्ताकीन इमामुल अंबियाए वल मुरसलीन हबीबे किबरिया अहमद मुश्तबा हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहाबीही वसल्लम दी जाते बाबरकात के तोहफा दरूद व सलाम बालो तमाम हजरात मुहब्बत व ज़ौक नाल बावाज़े बुलंद अल्लाहुम्म सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद व अला आल व अला आल सैयदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम पढ़ने और भेजने के बाद जनाब सतगिरामी कादिर मोहतरम बुजुर्गो मुकर्रम नौजवान साथियों काबिल सब अजीम व सद कराम मेरी मोहतरमा मुकर्रा और मुअद्दबा इस्लामी माई और बहनों इस तू कबल के चंद जरूरी गुजारशात मैं अर्ज कर रहा दिल की गहराई के नाल दुआ मंगदा अल्लाह आलम इस्लाम की हिफाजत फरमावन अल्लाह मियां वक्त अजीज पाकिस्तान की हिफाजत फरमावन अल्लाह सारे मुल्क दाखिली खारजी फितने को महफूज फरमावन अल्लाह मियां वतन को अमन सलामती और इस्तेहकाम नसीब फरमावन अल्लाह तमाम मदारिस नाल नाल सारे साजीब दीनी दसगाह और मरकज जामिया खैरुल उलूम दी हर एतबार दे नाल हिफाजत फरमावे हाजरीन मुकर्रम टाइम बड़ा मुख्तसर है उलमा बयान फरमा चुके हैं और बाद अंदर भी तशरीफ देना सिन बगैर किसी तमहीद इफ्तताहिया और इब्तदाइया दे गुजारिश है के जदा इमामुल अंबिया सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी दुनियावी जिंदगी मुबारक दा बगौर मुताला कीता वेंदे ए डाल खुल के सामने आंदी है के सैयदुल कौनैन ने अपनी जिंदगी मुबारक अंदर बुनियादी तौर पर त्रै मेहनत फरमायन और इमामुल अंबिया सरकार दो आलम ने त्रै कम आजाद तवज्जो दी है मैं दरख्वास्त करे सर तवज्जो दी नंबर एक अकायद नंबर दो आमाल और नंबर त्रै अखलाक इमामुल अंबिया सरकारे दो आलम ने अपनी जमात दी अकायद दी हिफाजत की दी मेहनत की दी और ऐसी हुजूर अकरम ने मेहनत की दी कि मेरे अल्लाह ने बतौर दाद इरशाद फरमाए कि मेरे महबूब इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ जनाब के तरबियत याफ्ता तुहादे शागिर्द क़यामत की सुबह तक आमन वाले लोगों वास्ते ईमान की कसौटी और मेयार अगर ऐसा ईमान होसी तो मैं कबूल करे सा अगर ऐसा ईमान न होसी मैं अल्लाह कबूल न करे सा आमना दे लाल ने अपनी जमात दे आमाल दे मेहनत फरमाई हाजरी ने मुकर्रम गौर करो मेरे सोने इतनी कामयाब हुए आमाल दी मेहनत दे कि अल्लाह सी फरमाने महबूब शागिर्द इबादत करे उस्ताद देखे मुरीद नेकी करे पीर देखे औलाद रात को जागे प्यू माँ देखे और जिन्हें दे आमाद दे कुछ मेहनत की दिए
ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفه من الذين معك دل تسا تے تہاڈے یار میرے در تے کھڑے وے میں مرادی ترجمہ کا کرنا اللہ دے میں آپ قدرت والی نظر دے نال میری عبادت کرے سبحان اللہ آمنہ دلال نے صحابہ دے اخلاق تے محنت کی تھی ٹائم مختصر ہے غور کرو شہودی نوجوان بچی امام الانبیاء دے در تے قید کی گئی ہے حضرت نے پوچھے بیٹی راسو ولوے سو اوہ کہ اللہ دے پیغمبر حالی میں ولوینیاں ولا سی حضور نے اپنے روح صحابی نال لیتن فرمائے نے ونجو ہی بار دو گھر پہنچا رب دی قدرت جلے صحابہ لے کے گن سامنے اندہ بھی راکھ رہا مولانا صحابہ نے فرمائے تیری بھینے اسے حضرت غلام ہیں اے تیری امانت سبحان گھن کی دیئے جلے حضرت غلام ٹرین اندے دل تک وہاں پیدا تھے دیکھ رکھ لگے میری بہن تو بھی جوان ہیں تے اولی جوان ہم راستے دندر اکیلی جہاں بھی آئی ہو سی راہ دندر ویرانہ بھی آئے ہو سی میں کو سدھی گال دس میں تے کو تیرے ایمان دا واسطہ دے کے کچھ دیا پوچھتا کہ راستے دندر کوئی بد دی آنکی تو نہیں تھائی کیا سمجھ لیے نا کلے جو آئے وے نعوذ باللہ تیری عزت تے حملہ تا نہیں تھیا اولے مالک دن بھیرا تا پچھن ہا جیویں ساون دی بدلی رکھ کے بستیے اون بہن تے کھیل جو ہنجو دے نیر جاری ہو گئن بھیرا دے چہرے کو دیکھ دے میرا ویر تو میرے ابے دا خون ضرور رہی میری اما دا جایا ضرور رہی لیکن اللہ دی قسم جتنا حیا میں محمد دے شارے دی نگاہ دیتے تے سب کے بھیرا دی نگاہ دن میں کو حیا نہ ہوئی گیا حضور اکرم نے اتنے میں تفر نے عقائد آمان اخلاق حضرت دنیا تو بنیا دے بعد امت دے اندر پرائے طبقے پیدا تھے عقائدی محنت علماء متکلمین دے ذمہ آمان دے مسائل فقہا دے ذمہ اور سارے اخلاق دی صلاح اولیاء اللہ دے ذمہ الحمدللہ متکلمین نے عقائد محنت کی دی اور یاد رکھو اسا اہل سنت والجماعت دے ترائے بنیادی عقیدے ہیں اللہ دی توحید حضور اکرم دی نبوت و ختم نبوت اور عقیدہ قیام قیامت سارا ایمان اللہ ذات وجہ کر لے ہیں اللہ صفات وجہ کر لے ہیں نہ خدا دی ذات اندر کوئی شریک ہے نہ اللہ دے صفت اندر کوئی شریک ہے ہن تو سبحان اللہ کو میں قرآن پڑھو سبحان اللہ نہیں نہ مزہ بنو سبحان اللہ مولانا جعفر صاحب تو ٹھگی بیٹھے رہ گئے وے او شدا اپ رونے بیٹھا تے تو ساں کھلے رہ بیٹھے ہن تو ساں انشاءاللہ ہن جو میں سو تے میں تو قرآن سنے گا محبت نال کو سبحان اللہ سبحان اللہ پروردگار عالم نے فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم ماشاءاللہ بڑا سونا مجمع دانا مجمع عام طور تے جلسے دے بالیں دی بھرمار ہوندی ہے مگر ماشاءاللہ اس مقام تے بالغ افراد ہونن میرا گلہ دور کرو زبان دے تالے توڑ کے محبت نال بولو سبحان اللہ اور ذرا اونچی آواز دے نال ایک باری بڑے پیار نال پڑھو اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم رب دا قرآن دے یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم اے اولاد آدم عبادت کرو اپنے رب دی اللہ سیاں سارا رب ہے کون فرمے الذی خلقکم والذین من قبلکم تہاڈا رب او ہے جے تہا کو پیدا کیتے تہاڈے پیو ماں کو پیدا کیتے
فل این یا کھتماو دیکھو جعل لکم الارض فراشا اللہ زمین کو فرش منائے رب نے آسمان کو چھت منائے انزل من السماء ماء اللہ نے رحمت والی بارش نازل کی تھی غور کرنا خیر کو ٹانے والی دا دوست زمین اندر دانا سٹ گئی اے پتا کوئی نہیں سیدھے کے اٹھائے نہ عقل کو یاد نہ دماغ کو یاد نہ تیرے دل کو یاد سبحان اللہ سبحان اللہ زمین اندر لوہے جیسی سخت دھات سٹو ترے مہینے پانی لاؤ ول جو تیسو زمین کئی تہ کھا گئی لوہے دی لوہا سٹے زمین کھا ونجے نرم دانا سٹے رحمت العالمین نے خبردار ضائع نہیں کرنا ایک دیوان ایدہ کم سو والا دیوان سادہ کم ہون ذرا ذوق نہ بولو سکو پیدا کرنے والا کام اور اونچا اور اونچا محبت نال بولو اللہ سکو پیدا کرنے والا کون آسمان کو چھت بناون والا کون زمین کو فرش بناون والا کون رحمت والی بارش دیون والا کون ایک ایک دانے دا سو سو دانا کرنے والا کون علماء کرام حاضرین مکرم ساری سورت بقرہ دا دعوت خلاصہ اللہ فرمیندے سب کچھ دے دا بس میرا حکم مطالبہ ہے کہ فلا تجعلوا للہ اندادا میں اللہ نال کئی کو بھائی وال تے شریک نہ بنانی سبحان اللہ میں درنا ماں پیو اپنی اولاد کو انگل پکڑ کے انہیں ٹورا نہیں سیکھے گا جی میں قرآن مومن دی انگل پکڑ کے کی بات سیکھا کیا انہیں سب کو پیدا کرنے والا نفع نقصان دا مالک عزت ذلت دیون والا فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم غور کرنا اللہ نے کئی صفات ہیں الہکم نا ربکم قرآن شریف اللہ دیتے شروع کروں الحمدللہ رب العالمین قرآن کئی مکمل تھے قل اعوذ برب الناس انشاءاللہ قبر دندر جلسو من رب کا عالم ارواح دندر اللہ پوچھے اللہ سب ربکم اللہ جن کروڑا رحم کو ہمیں حضرت والد گرامی قدر دی قبر دے ہوتے اور روح پر فتوح ہوتے حضرت فرمینن اے ہر ہر جہتے اللہ رب رب دا لفظ کی پہا دے او عبدو ربکم اصل وجہ ہے کہ دنیا دا رواج ہے دنیا والے حدن جس کا کھائیے اسی کا گائیے اللہ فرمینن جلے کھا دے میرا ہے میرا کیا بھی میرا سجدہ بھی میرا دے نظر بھی آمین اللہ پروردگار عالم نے فرمایا وما ارسلنا من قبلک من رسول اے میرے عصمت والے محبوب جناب اور جناب تو قبل میں جتنی پیغمبر کے رسول بھیجن ہر نبی کی پہلی دعوت کہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون اعلان کر عبادت لائق اللہ ذرا غور کرے سو ذرا غور کرے سو علماء سید موجود ہیں انہیں دی برکت نال مہگال پیار کرنا ہے کہ توحید باری تعالی اور دیا ہے وجود باری تعالی ہے کہ توحید باری تعالی اور دیا ہے وجود باری تعالی یہ دو مسئلے الگ الگ ہیں کہ قومی وادی اللہ سلکینی نظام کائنات آگے چل جا پے اسانے او ہے تے سب کچھ ہے جے او کہنی تے کچھ ہی کہنی وجود باری تعالی حضرت امام شافعی رحمت اللہ کی خدمت اندر ایک بندہ آئے تے آکھن لگے امام صاحب میں قرآن و حدیث کو نہیں منندا میں عقل دے پچھو بنن والا ہاں ذرا عقلی دلیل نال میں کو دسو جو اللہ ہے اُدے وجود دی کیا دلیل ہے اللہ نے اس امت دے بہو مہربانیاں کی دن انہیں جو حکم مہربانی ہے کہ اللہ نے جس طرح علم اور قوت حافظہ ہی امت کو لیتے پہلے ہوں دے کو اللہ نے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائے دلیل دے میں اس نے ذرا غور نہ سن سو فرمائے نے دیکھو بیر دا درخت ایک بکری کھان دیئے بیر دا درخت
इंकू हरण खांदे, पेर दा दरख्त है, इंकू शहद दी मक्खी खांदी है, पेर दा दरख्त है, इंकू रेशम दा कीड़ा खांदे। लेकिन इमाम साहब फरमाया सा डिठे बकरी खा के मेलियां कढ़ेंदी है, हरण खा के मुश्क कढ़ेंदे, माखी दा घोण खा के माखी कढ़ेंदे, और रेशम दा कीड़ा खा के रेशम कढ़ेंदे। मालूम थे कोई जात है ना जरी हिके विजा को मुख्तल कीड़ा बड़ी पैदा वो कौन है बोलो और ऊंचा। मेरे मोहतरम दोस्तों सारा पहला कीदा अल्लाह जातो सिफात दंदर अकेले, सारा दूजा कीदा के इमाम उलंबिया अल्लाह दे सच्चे नबी बरहक नबी और आखिरी नबी हैं, रब दा कुरान दे मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह सिया के जे रसूल हैं। रब दा कुरान दीजा तेर शाद फरमे दे फरमाया मा कान मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातम नबीजीन व कान अल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीमा। आमना दलाल खातम नबीन उलमाए किराम संजीदा तबका खातम दे कई माने आनन जेले माना समझने वजूसू हुजूर दे दर ते आमना दलाल फलाना बंदा खातम दा ए माना करें दे, ओ बंदा खातम दा ए माना करें दे, तुसा जो कुरान दे मुफस्सिर है जनाब दसो खातम दा माना क्या है। आमना दलाल ने फरमाए आना आखिरुल अंबियाई व अंतुम आखिरुल उमम, खातम दा माने आखिरी नबी यानी आमना दलाल आखिरी पैगंबर हैं, हुजूर दे बाद कोई नवा नबी दुनिया ते नहीं आवना। तो जो नवा नबी मैं नवा बैठा था ये पुराना आसमान पे बैठे ऊपर भी कियामत अंदर तशरीफ घेना से गौर करना नबी सिंह उनकी मुसल्ले पे खड़ा हो सी तकबीर अखीरी पे हो सी हजरत सैयदना ईसा बिन मरियम आसमान को ढाके दमिश्क भी जाने वस्ते तू दर्शन सफ भी एक बंदा आखसी इमाम साहब को देखो नबीउल्लाह आ गए हल ईसा बिन मरियम आसन मेरे आका फरमेनन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी उम्मत इमाम पिछले थी वैसी आखसी ईसा फुरूहुल्लाही कलमतुल्लाही नबीजुल्लाही अल्लाह का रसूल है आप इमाम दे मुसल्ले को संभाल। इलाके वालो जितना अपने मुकद्दर ते नाज करो घटते हजरत ईसा इब्ने मरियम फरमेसन आज पहली नमाज मैं हुजूर दे उंगली दे पिछू पढ़ना चाहना ताकि दुनिया को पता लग वजे जरा पहले आया हम अपनी नबूवत दे प्रचार वास्ते आया हम और मोहम्मद करीम की शरीयत की ताईद वास्ते दुनिया दे आया। मेरे आका फरमेनन ईसा इब्ने मरियम हज करे सन या उमरा करे सन वाला जाती अपना ला कबरी मेरी कबर पे आसन आके सलाम करे सन ला उजीबन्नहु मैं मोहम्मद करी ईसा इब्ने मरियम दे सलाम दा जवाब दे सन। नाराय तकबीर नाराय तकबीर नाराय तकबीर अकीदा हयात और नबी अकीदा हयात अंबिया इमाम उल अंबिया फरमाने मैं सुनसा और मैं जवाब इशाद करे सा। ये मेरा मौजू नहीं एक गाल आधा एक पुराना मसला है एक पुराना मसला है मेरे वालिद गिरामी कदर हजरत कौंसली उस्ताद मौलाना गुलाम कादिर साहब ने सारे तौले सामने बयान किया उसी कि लोग आदि बीबी को विरासत का हक नहीं मिला जी ये सारे हजरात आदि नबी की विरासत माली होती नहीं क्यों नबी की जायदाद तकसीम नहीं थी
पीछे गए हैं कासिम उलूमुल खैरात मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी के दरवाजे थे। हजरत क्या वजह सारे की जायदाद तकसीम थी दिए तो नबी की जायदाद तकसीम नहीं थी दी। मौलाना नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह उलमा जो बंदे बड़े पीर फरमेनन बेटा जायदाद पूरी तकसीम थी दिए जरा मर बने अंबिया तो जिंदा होने जिंदा भी जायदाद तौर तकसीम करे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बात समझ आई है। हुन जरा गौर करो मेरी बात। जनाब ईसा इब्न मरियम आसिम मेरे आका की कबर पे सलाम अर्ज करे सन और सैयद अल-कौनैन सलाम का जवाब इरशाद फरमाए सन ई वास्ते बैठा दा हुजूर दे बाद कोई नवा नबी नहीं आ। एक हदीस सुनो और ज़ौक ना सुनो। इमाम अल-अंबिया सरकार दो आलम ने फरमाए अना अव्वलुल अंबिया खल्कन व आखिरुहुम बासम। मेरे निहायत ही काबिले कदर भाई मौलाना अब्दुर्रहमान साहेब माशाल्लाह सवेश दे आदमी गौर करना जरा मेरे मारूदा की तरफ आका फरमिन आना अव्वलुल अंबिया खल्कन व आखिरु बासन। अल्लाह के इल्म के मुताबिक सब पहला नबी मैं मुहम्मद करीम हाँ। अगर जे दुनिया के अंदर आवन के एतबार नाल मैं सब पूछे करे चाहना पहले भी हुजूर आखिरी बोलो अव्वलुल अंबिया खल्कन पहले भी आखिरी भी। मतलब यह है कि नबूवत का नुकता आवाज ही मुस्तफा है तो नुकता इख्तिताम भी समझ नहीं आई कि पहले हुजूर के आखिर अंदर जाहिर थे। मैं समझना शायद अज मेरे वालिद की तवज्जोहात मुंतकिल कर दी गई मेरो वाले साहब ने बड़े अजीब अंदाज ना समझाए फरमाने एक बंदे ने देसी घ्यू मिलना हा ओगे बाजार अंदर वन क्यों गाय खरीद की थी गा खरीद करें पे लेकिन मकसूद की है ऊ घा सके घा सटे पे मकसूद की है शाम को खीर दुदेस खीर दुहेदा बैठे लेकिन मकसूद की है रात को खट्टा ला के दही बनाई अस दही बनती पी है मकसूद घी हुए फजर को खिड़केस खिड़केंदा बैठे मकसूद घी है मक्खन निकल है मक्खन हाथ बैठे मक्खन चाती बैठे लेकिन मकसूद घी हुए उदे बाद को भा के चढ़ाएस मेल को चेल सड़ गई है विचू घी सामने आ गए मकसूद में सब तू पहले घ्यू हा अगर के नजर आवन के एतबार नाल सब तू आखिर घ्यू गल समझ आ गई है। मकसद है सब तू पहले घ्यू के नजर अंदर सब तू छे कड़क घ्यू वाले सफर में न मालूम थी नहीं गाल बोलो जेले हजरत ने अल्लाह पाक ने आसमान बनाए मकसद हजरत की जात है जमीन बनाइए मकसद हजरत की जात है सूरज के चंद बनाए मकसद हजरत की जात है सितारे बनाए मकसद हुजूर की जात है जनाबे आदम है मकसद हजरत की जात है सैयदना नूह है मकसद हजरत की जात है इब्राहिम सही है मकसद हजरत की जात है जनाबे मूसा है मकसद हजरत की जात है ईसा इब्ने मरियम है मकसद हजरत की जात है इमाम उल अंबिया अगर के नजर आवर के अंदर के दुनिया ईमान का वास्ता दे के पुछदा ई घ्यू को घ्यू भी बन सकते बोलो बोलो जरा गौक ना आवाज ना घ्यू को हर शह बन सकती है लेकिन घ्यू को घ्यू नहीं बन सकता। अगर एक आठ समझ आ गई है हुजूर के दर पे अबू बकर है
सिद्दीक बढ़िए, उमर आए, फारूक बढ़िए, उस्मान आए, जुन्नुरैन बढ़िए, अली अल मुर्तदा आए, हैदर करार बढ़िए, अब्दुल्ला बिन मसूद आए, फकीह उम्मत बढ़िए, जेरा आदा गे अपने हिस्से दा फैल चाहता गे हुजूर दे दर को सब कुछ बढ़िए, लेकिन नबी करो नबी नहीं बन सकता। मालूम थिया हुजूर दे बाद ना कोई जिंदगी नबी है, ना कोई गुरुदी नबी है, इमाम अलंबिया आखिरी नबी है, क्यामत दी फजर तक कोई नवा नबी हुजूर दे बाद नहीं आवे। असा मुसलमान दरू जाकीदा आमना देला अल्लाह दे सच्चे नबी हैं। कुरान जरा दस्ते सही नबी आदे क्यों हैं? फरमाया वमा अरसलना मिन रसूलन इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह। रसूल ई वास्ते आनन ताके रसूल दी ताबेदारी कीती वजे उठू है जिवे हुजूर फरमावन, बहू में जिवे हुजूर फरमावन, चलू में जिवे हुजूर फरमावन। मैं दुआ मंगदा अल्लाह इमाम अलंबिया दी सच्ची इताअत नसीब फरमावन। सर अपनी जा कीदा बुनियाद ये के कियामत कायम थी, इन जिस्म को मिट्टी खा वन, इन जिस्म को दरिंदे लोच वन, इन जिस्म को परिंदे उचक वन, इन जिस्म को मिट्टी खा वन, इन जिस्म को मछलियां खा वन। एक निहार आमी इंशाअल्लाह कि असा कबर को उठसू कि अल्लाह के सामने सवालों जवाब वास्ते हाजिर थीसू। केंदा केंदा अकीदा है नाशा, केंदा केंदा अकीदा है सारे दा। मैं कोई रसो जरा खुदा कियामत वाली हार ई जिस्म को जिंदा करन ते कादिर है, ओ खुदा मरण दे बाद कबर दे अंदर जिंदा करन ते कादिर है जी। जरा अल्लाह ऊ निहार जिंदा कर सकदे ओ कबर दे अंदर भी सवाल जवाब है अल्लाह जिंदा कर। त्रै अकीदे दुनिया दे हुजूर अकरम ने अकायद ते मेहनत की। नंबर टू हजरत ने आमाल पे मेहनत की थी। मैं मसले को छोड़ के उनके चलता पिया आमाल के जी मेहनत की थी। बस एक बार सुनो हजरत बिलाल हदन मैं इशा के बाद हुजूर को मुसल्ले पे खड़ा गया फजर का ताला तारा तुलू थी गए हुजूर अजा मुसल्ले पे अल्लाह दा कुरान अदे या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला क़लीला نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا। मेरे मोहतरम दोस्तों इमाम अलंबिया दी रात मुसल्ले ते गुलामान नबुवा दी रात मुसल्ले ते असहाबे रसूल दी रात मुसल्ले ते अहले बैते रसूल दी रात मुसल्ले ते पर मैं कोई थोड़ा जा वहां पौधा पे मैं मुआफ करे सो ये स्टेज वाले ओलामा बोर न थी सो मैं कोई वहां दी बीमारी वहां ये है क्यों है स्टेज एक बुजुर्ग फरमेंदे पे हन के हुजूर दियां बीवियां भी अहले बैत का हिस्सा है। तफसील का टाइम कह नहीं नबी जा बीवियां अहले बैत दा अस्सा लें नबी जा बीवियां अहले बैत दा जिथा आयत इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज़्ज़ अहले बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। इदे पहले भी हुजूर दे बीवियां दा जिक्र है, इदे बाद भी हुजूर दे बीवियां दा जिक्र है। इन अहले बैत दा लफ्ज हुजूर दे बीवे वास्ते इस्तेमाल कीता गया। देखो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े ज़ौजा मोहतरमा बैठी है आमन वाला फरिश्ता आए उआ के बच्चे दी बिशारत दी गौर करे सोना मेरी तरफ आज कौम सारी लोहे के टप्पे नहीं है लगती गई है ये जहाँ गाली में सुन दी तेन समझ दिए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बच्चे दी बिशारत दी है सामने बीवी खड़ी कर अपने यो हो मैं बुढ़िया खामद मेरा बुढ़ड़ा है कीवे बाल जमसी परवरदिगार आलम दी तरफ आवाज है अता जदीन मिन अमर अल्लाह व रहमतुल्लाह व बरकातहु अलैकुम अहलल बैत। इत अल्लाह दे अहले बैत अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी
ਜਿਵੇਂ ਉੱਥਾਂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਬੀਵੀ ਇੱਥਾਂ ਦੀ ਮੁਸਤਫਾ ਸਈਆਂ ਬੀ। ਹੁਣ ਗੌਰ ਕਰ ਦੋ ਨਾ ਮੇਰੇ ਦੇਖੋ ਦਾਲ ਸਮਝ ਸੋ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਬਿਠਾ ਦਾਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਸੋ। ਹਜ਼ੂਰ ਅਕਰਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਬਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲਕ ਦਾ ਖਾਦਮ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲਕ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਿੰਬਰ ਨਬੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਬਾਵਜੂ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲਲਾਹ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਿਆ ਅਗਰ ਪੇਰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਖੀਮਾ ਵਾਲੀ ਜੁੱਤੀ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੋਹੀ ਮੇਰੇ ਦਾ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਫਾਰਿਗ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਘਬਰਾਵਾਂ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਪੀਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਸਾਈਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਆਕਾ ਹੈ ਹਾਲਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੀ ਕਰੀ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਘਬਰਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਮਦੀਨਤੁਲ ਇਲਮ ਵਾਲੀਉਲ ਬਾਬਾ ਸੱਚੀ ਹਦੀਸ ਜਿਹਨੇ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਨਬੀ ਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਅਲੀਮ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਆਖੋ ਸਾਰਾ ਇਮਾਨ ਮਗਰ ਮੈਂ ਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦਾ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈ ਬੜੀ ਆਲਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੌਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈ ਬੜੀ ਆਲਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੌਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਇਹ ਵੀ ਬੜੀ ਮਹਫੂਜ਼ ਜਦੋਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੜੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੌਦਾ ਘਿਨਣ ਵਾਲਾ ਤਾਜਰ ਅਤੇ ਵਪਾਰੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜੇ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਆਖੂ ਮੇਰੇ ਤਰਫ ਬੇਟੇ ਉਹ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਮੇਰੇ ਤਰਫ ਤੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸ਼ਹਿ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਮਹਫੂਜ਼ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਤਾਜਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਅਲੀ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਇਹ ਤਾਂ ਉਲਮਾ ਦੱਸੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜੋ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਜਰ ਦਾ ਨਾਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦੂਜੇ ਤਾਜਰ ਦਾ ਨਾਂ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਤੀਜੇ ਤਾਜਰ ਦਾ ਨਾਂ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਸੂਦ ਹੈ ਬਦਰੀ ਸਾਹਬੈਨ ਵਾਜਿਬ ਇਹਤਰਾਮ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਅਲ ਮੁਤਜ਼ਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਪਾਰੀ ਸਿੱਦੀਕ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਖਾਨ ਕਹੇ ਦੇ ਬਹਾਨ ਵਾਲੇ ਫਕੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਕਿਆ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਸੋ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਕਿਆ ਕਰਨਗੇ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਬਾਤਿਨ ਦੀ ਇਸਲਾਹ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਖੜਾ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਮਨ ਦੀ ਇਸਲਾਹ ਕਰੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਅੱਲਾਹ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਬਾਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਯਮਸ਼ੂਨਾ ਅਲਲ ਅਰਜ਼ ਹੌਨਾ ਬੇਜ਼ਾਕ ਨਾ ਬੜਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਸਿਆਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵਲੀ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਮੁਤਕੱਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵਾਇਦਾ ਖਾਤਬਹੁਮੁਲ ਜਾਹਿਲੂਨ ਕਾਲੂ ਸਲਾਮਾ ਲੋਕ ਮੰਦੇ ਕਢੇ ਨੇ ਮੰਦੇ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੁਆਈ ਨਾ ਦੇਣ ਨੰਬਰ 3 ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਯਬੀਤੂਨਾ ਲਿਰਬਿਹਿਮ ਸੁਜਦਾ ਵਕਿਆਮਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਉਮਰ ਗਫਲਾ ਦੀ ਨੀਂਦ ਕਰਦੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦਿਕ ਸੁਬ
सुता पे इलाके दा ताजर निंद्र पिया करें दे लेकिन जरे वलीयन और रात उठे बैठन इल्ला जा जरबा बैठे लेन अखी चू आंसू दे नीरन हाथ दे पल्लो दी बैठन रो के आदन मैं अजल से खस्ता खराब हूँ तू अजल से पाक लतीफ है यही रंग दोनों का ताबद मैं जो हूँ सु हूँ तू जो है सो है और मेरा आजजी में जलील रहना मुसीबतों का शिकार भी तेरी शान जल्ला जलाल हूँ मैं जो हूँ सु हूँ तू जो है सो है। मेरे मोहतरम दोस्तों सारे बातें दी सलाह अल्लाह वाले करें ते अल्लाह वाले दी सोहबा सरोते लाजमे हैं। असा विलायत दे दर दे नौकर हैं लेकिन वली हुए मोहम्मद कासिम नानोती जैसा रशीद अहमद गंगोई जैसा हुसैन अहमद मदनी जैसा हजरत लाहौरी जैसा ख्वाजा खाजान हजरत ख्वाजा खान मोहम्मद जैसा अल्लामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी जैसा हस मौला गुलाम कादर जैसा यानी टोर के जोर विच मुस्तफा करीम की सुन्नत दी खुशबू आ गई। सराकी दे शायर गुजरन शायरी हैं पीर भी हैं हल खाजा गुला फरीद को भी सुन सुने वे ना इन लगा नहीं ए हिना दा शेर जो पीर शरीयत ते पीर तरीका दिया रो पीर वक्त मंजिल दा पीर का नाम दा साफ करे कुल मेला शीशा दिल दा रब मिलावे नदी लिखावे फर्क न रहवे तिल दा गुलाम फरीदा कई कोहरे बर्बाद है बिन पीर रब नहीं मिलता। हल खाजा साहब दा एक फिक्रा है ही गजल दागू हर फरमेनन बिन मुर्शिद कामिल दे कह मारा चोर अंदर ये अल्लाह वाले सारे अंदर देना चोरे ना नफ तू भी सलाह अल्लाह वाले की सोहबत में आखिरी वाक्य आस करके मैं दुआ करे सब सिलसिला चिश्तिया दे शेख हैं हजरत शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह गौर ना सुनो इंतकाल हो गए इन्हें दे नवासे हजरत शाह अबू सईद रहमतुल्लाह अलैह शहजादे हैं वल शहजादे अपने मिजाज होने नाना की फात हो गए घर अंदर बुहारी ले मन वाली औरत ने बुहारी दिए और कूड़ा चाह के गली अंदर सके कुदरतन अबू सईद नाल गुजरते पे हन मिट्टी के धूल ने कपड़े ते बन पिए वो देख कहते शर्मिया की मेरे कपड़े बर्बाद कर दिए तूने हजरत दोहते के शर्मिया की मेरे कपड़े बर्बाद कर दिए तूने अबू कड़ी आम औरत ये अल्लाह वाले तरबियत याफ्ता ही वो फरमाया जा जा लौंडे कहीं के नाने की विरासत ले ली तूने मेरे सामने आंखें फाड़ रहा है बस दिल से जवाह निकलती है सरकती है ठोकर लगी है दिल और दिमाग से अपनी अम्मी को लोगे देखने अम्मा सैन मेरे नाने का वारिस ही कोई है उन्हें फरमाया हाँ तेरे नाने का वारिस बलख के अंदर निजामुद्दीन बल्खी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाया बलख पहुंच गए खलीफा साहब ने इस्तकबाल किए त्रै दिहाड़े साहबजादा साहब की खिदमत की ने पता नहीं मेरे को क्यों वला वला गाली बैठ आ जन मियाँ अगर अदब सीखना हुआ है ना करे दीन को सही गुरु बनो हजकारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह मियाँ अब्दुल हादी सही जमीन ते चलदा फिरदा जंती उन्हें दे पेरे ते हाथ रख के अपने चेहरे को मलना पैगन हलकारी मोहम्मद साहब एक पास ठीक ना हज क्या गलत किया तूने पर मैंने कारी साहब मैं तेरे पेरे ते हाथ ले क्या मैं तो हज नानो के लिए तेरे जाते के जो तेरे अंदर खून हज नानो की बस दुआ करो मैं ले ना मन्या इस्तकबाल की थे त्रै रिहाली मेहमान नवाजी की थी चौथी रिहार पूछे हजरत ने बल्खी रहमतुल्लाह अलैह ने कि अबू सईद कैसे आना हुआ अखे जी मैं नाने की विरासत लेने के लिए आया हूँ फिर अच्छा फिर ये लिबास फाखरा उतारो कुल्लाए फाखरा उतारो फुकरा के साथ बैठो और टाट बोरिया के लिबास ये बेतन करो बहगन शाम को सड़े ने अबू सईद जी हुजूर आपकी ड्यूटी है नमाजी नमाज पढ़े आपने जूते सीधे कर ले उन आखा था जो बिन मुर्शिद कामिल दे कह मारा चोर अंदर था साहबजादा साहब जूती खड़े सीधे कर ले छे महीने गुजर गए मस्जिद अंदर बुहारी देवन वाले को सजे ने फिर मैंने इन कर बुहारी दे ते जरा कूड़ा क्रिकेट मस्जिद इकट्ठा थी वे ए जी जहां ते सट जो इन धूड़ अबू सईद ते वजे जरा को जो आखे में गुरस
उमन के सटिए धूल पइए साहबजादे साहब के चेहरे पे उ अखी में सुर्ख कर क्या कहन मेरा गंगो होता मैं तो उसे पूछता वाले आगे जी वो कहता है कि गंगोह होता पूछता खेल कर फरमाए अच्छा अभी गंगोह का नशा बाकी है शाम के बल सजे ने फरमाए अबू सईद जी हुजूर आपकी ड्यूटी है कि आप ढेले बनाकर बैतुल खला में रखें फकरा उसे इस्तेमाल करेंगे रात वाले ढेले सुबह उठाओ और सुबह वाले ढेले शाम को उठाओ ये तुम्हारी ड्यूटी है। 6 महीने गुजर गए साहबजादा साहब बट्टे बना के रखे दे शाम को जाए दे शाम को रखे दे फजर को जाए दे हूँ वल मस्जिद दे बुहारी देवन वाले को सजे ने फिर मैंने हूँ इवे कर बुहारी दे ते बुहारी देवन के बाद आज ये मस्जिद दे कख क्लीन कर दे खसो खाशा अबू सईद दे उत्ते वन के साथ जेरा जवाब दे दे मुझे सुन हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह मलफूजात दे लिखे ने के जागयो फकीर वन के अबू सईद दे उत्ते सके जेले गंद उठे डटे बेसमख दा धा निकल गई अबू सईद दी अब ओ खुदा दा बंदा मस्जिद दे कख पाकन मेरा जिस्म ना पाके इने पलीद कख पलीद वजूद होते पाक कखे को सट के क्यों खराब पे करनी मन क्या के हजरत अज रोंदा बैठे अदे कख पाकन मैं पलीदा हकन सजे अपनी पगड़ी मुबारक उतार के सिर तरखे ने फरमाने जाओ तुम्हें नाना की विरासत मिल गई है ये सारे जरा अंदर का चोर है नफ्स इनकी सलाह अल्लाह वाले की सोहबत ना दीजिए मैं गुजारिश करे सा जितनी हम आप तशरीफ फरमाए हुए सालहीन नाल ताल्लुक कायम करो अल्लाह वाले की खिदमत आमद रफ्त रखो और एक नसीहत है असा सुचे ने हैं परे दे पीर दी भैया थी वड़े पीर दी भैया थी जो ना कदे मिलसू ना कोई सलाह दी गाल करे सु ए जे वड़े पीर दु दी भैया थियो जिन नाल हाल दिल सुना मरदा मौका ही मुझे सर न होवे नहीं मेरे दोस्तों जिवें डॉक्टर करीबी बुले देवे इन रूहानी मुआलज भी करीबी बोलो तुहाड़े मदरसे दे शेख उल हदीस तुहाड़े मदरसे दे असातला ए अल्लाह दे वली हैं इन्हें दी खिदमत च आओ वंजो अल्लाह कोलो मैं फिर दुआ मांगदा अल्लाह तबारक व तआला तमाम मदारिस व मसाजिद दी हिफाज़त फरमावे अल्लाह उनकी बरकत नाल जामिया खैरुल उलूम दी हिफाज़त फरमावे जो कुछ गुजारिश किया गए अल्लाह मेरे को भी अमल की तौफीक अता फरमा दे अल्लाह तुआ को भी अमल तौफीक अता फरमा दे मेरी सियात वास्ते भी दुआ मंगसो अल्लाह मेरे को और बाकी तमाम मुसलमानों को शिफाए कामला आजला मुस्तमिरा दाएम नसीब फरमावे आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।